अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद तनूरी एडुकेटर। आप देख रहे हैं ला एंड द लाइफ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक हिस्टोरिकल केस के हवाले से। वो केस जिसने पाकिस्तान की आईनी तारीख को बदल के रख दिया, पाकिस्तान की तारीख को बदल के रख दिया। वो केस जिसके असरात आज तक क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक हम किसी न किसी सूरत देखते आ रहे हैं। आईनी तौर पे या सियासी तौर पे या मुल्की हालात को पेश नज़र रखते हुए उस केस के असरात व समरात आज तक हमारी मुल्की तारीख पर पड़ रहे हैं। वो केस नज़रिया ज़रूरत की बुनियाद रखने वाला केस, यानी फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान वर्सेस मौलवी तमीज़ुद्दीन खान। लेकिन इस केस के हवाले से बात करने से पहले मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि थोड़ी सी हम तारीख पर नज़र डालें। व्यूअर्स, क़याम पाकिस्तान के वक्त वैसे तो पाकिस्तान को मुख्तलिफ मसाइल का सामना था, लेकिन उनमें से सबसे बड़ा मसला जो पाकिस्तान फेस कर रहा था वो था मुल्क में आइन का ना होना। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पाकिस्तान व हिंदुस्तान को आज़ादी देते वक्त 14 अगस्त 1947 को इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 मंजूर किया और ये तय किया गया उस एक्ट की रूह से कि जब तक पाकिस्तान या हिंदुस्तान अपने लिए नया आइन नहीं बनाते उस वक्त तक अबूरी आइन के तौर पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को तरमीम के साथ अपने मुल्क में राइज करेंगे। पाकिस्तान में भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को कुछ तरमीम करके राइज कर दिया गया। पाकिस्तान में इस आइन के राइज होने के बाद, इस आइन को बतौर अबूरी आइन लेने के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को एक कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली बनाई गई और उस असम्बली के पहले सदर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस असम्बली को टास्क दिया कि सबसे पहले ये असम्बली आइन साजी करे मुल्क के लिए और फिर कानून साजी करे मुल्क के लिए, वफाक के लिए। इस कॉन्स्टिट्यूट असम्बली की कोशिशों से मार्च 1949 में ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन करारदाद मकासद मंजूर हुई। उस करारदाद मकासद में कुछ आउटलाइंस तय की गई कि पाकिस्तान का आइन किन हुदूद पर, किन क़यूद पर इस्तवार किया जाएगा या बनाया जाएगा या बनेगा। करारदाद मकासद पास होने के बाद फिर आइन साजी का अमल जारी रहा, लेकिन किसी न किसी, कभी सियासी जमातों की अदम दिलचस्पी के बायस या कभी मुल्की हालात की खराबी के बायस, कभी सूबों और वफाक की आपस में न बनने के बायस आइन साजी का अमल तवील से तवील तर होता गया, देर होती गई आइन साजी के अमल में। फिर इसी दौरान अप्रैल 1953 में उस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के ख्वाजा नाज़िमुद्दीन, उनकी कैबिनेट को गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने ख़त्म कर लिया, तहलील कर लिया, उनकी कैबिनेट ख़त्म की और मोहम्मद अली जो उस वक्त सफ़ीर थे अमेरिका में पाकिस्तान के, उन्हें बुलाया गया और उन्हें बुला के वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिया गया और उन्हें ये टास्क दिया गया कि वो मुल्क के लिए नया आइन तैयार करें, नए आइन के बनाने में मददगार साबित हों जल्द अज जल्द। अब यहाँ ये बताता चलूँ कि एक बेसिक प्रिंसिपल्स की कमेटी बनी हुई थी आइन साजी के अमल के लिए, आइन पे अपना काम कर रही थी। मोहम्मद अली बोगरा, मौलवी तमीज़ुद्दीन खान जो कॉन्स्टिट्यूट असम्बली के प्रेसिडेंट थे, इनकी कोशिशों से एक आइनी मसौदा तैयार हुआ जो 80 सफ़हात पर मुश्तमिल था और उसको 17 हिस्सों में तकसीम किया गया था। उसमें तय कर लिया गया कि इस मुल्क में जो पार्लियामेंट होगी वो 2 ऐवानी पार्लियामेंट होगी, बाई कैमरल सिस्टम होगा, ऐवान बाला और ऐवान ज़ेरी। फिर इस मुल्क का सदर कैसे मुंतखब होगा ये भी इसमें तय कर दिया गया। एग्जीक्यूटिव की क्या इख्तियारात होंगे ये भी तय कर दिए गए इस मसौदे में। ये एक आइन तकरीबन बन चुका था। इसमें अदलिया के इख्तियारात पे भी बात की गई, इसमें इंतज़ामिया के इख्तियारात, इसमें सारी क़यूद व हुदूद जो भी थी सूबों के दरमियान और वफाक के दरमियान किस तरह के ताल्लुकात होंगे, क्या क्या पावर्स किस किस के पास होंगी, ये सारी लिमिट्स उसमें सेट कर दी गई। फिर इस आईनी मसौदे को 21 सितंबर 1954 को कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली ने अडॉप्ट किया। अब गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद जो तमाशा देख रहे थे, जो खामोश तमाशाई बने हुए थे,
خواجہ ناظم الدین کی کابینہ کو تحلیل کرنے کے بعد 1.5 سال تک کے اس ٹائم پیریڈ میں جب آئین یہ تیار کیا جا رہا تھا اس وقت تک گورنر جنرل خاموش بیٹھے رہے، لیکن پھر اچانک 24 اکتوبر 1954 کو گورنر جنرل نے بغیر کسی وجہ کے جو کانسٹیٹیوٹ اسمبلی تھی اسے تحلیل کر دیا اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے۔ خواجہ ناظم الدین کی اسمبلی جو تحلیل کی گئی تھی یا ان کی کیبنٹ جو ختم کی گئی تھی، اس وقت سے لے کر محمد علی بوگرا محمد علی کے اس آئین کے آنے تک کے تمام ٹائم پیریڈ میں گورنر جنرل غلام محمد خاموش رہے، لیکن پھر اچانک انہوں نے یہ کانسٹیٹیوٹ اسمبلی تحلیل کر دی۔ اس وقت کے اسمبلی کے جو پریزیڈنٹ تھے کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے مولوی تمیز الدین خان، انہوں نے اس فیصلے کو، اس ایکٹ کو گورنر جنرل کے چیلنج کیا چیف کورٹ سندھ میں۔ یہاں یہ بتاتا چلوں کہ اسی کانسٹیٹیوٹ اسمبلی نے 1954 میں ہی انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ میں ترمیم کر کے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 میں ایک سیکشن 223A شامل کر لی تھی۔ اس سیکشن کے تحت یہ اختیار دیا گیا تھا ہائی کورٹس کو، چیف کورٹس کو، کہ وہ ریٹ سن سکیں کسی بھی ایگریوڈ پرسن کی۔ اس سیکشن کا استعمال کرتے ہوئے مولوی تمیز الدین خان نے 2 ریٹیں فائل کیں گورنر جنرل کے اس فیصلے کے خلاف۔ گورنر جنرل نے نہ صرف اسمبلی ڈیزالو کی تھی بلکہ ایمرجنسی نافذ کر دی تھی پورے ملک میں، اور اس نے ایک کونسل آف منسٹرز بنائی تھی جس میں 9 لوگ شامل تھے۔ ان میں سر فہرست ایوب خان جو اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے، اور میجر جنرل سکندر مرزا کو بھی اس میں شامل کیا گیا تھا، اور دیگر لوگ شامل تھے اس کونسل آف منسٹرز میں۔ ان کو پارٹی بناتے ہوئے مولوی تمیز الدین خان نے کیس فائل کیا چیف کورٹ سندھ میں، اور چیف کورٹ سندھ نے فیصلہ دیا مولوی تمیز الدین خان کی فیور میں فیڈریشن آف پاکستان کے خلاف، اور گورنر جنرل کے اس ایکٹ کو اللیگل ان لافل ڈکلیئر کیا۔ اب فیڈریشن آف پاکستان نے، گورنر جنرل نے اور ان منسٹرز نے جو کونسل آف منسٹرز میں شامل تھے، انہوں نے چیلنج کیا پھر اس فیصلے کو جو چیف کورٹ سندھ نے دیا تھا فیڈرل کورٹ میں، جس کو سنا جسٹس منیر احمد نے، اور ان کے ساتھ 4 دیگر ججز تھے جن میں AR کارنیلیس بھی تھے، جسٹس اکرم تھے، جسٹس محمد شریف تھے، اور جسٹس SA رحمان تھے۔ ان 5 ججز کے بینچ نے اس کیس کو سنا، لیکن اس کیس کو سنتے ہوئے ان 5 ججز نے یہ ہیلڈ کیا، یہ فیصلہ دیا کہ جس سیکشن کے تحت ریٹ پٹیشنز فائل کی تھیں مولوی تمیز الدین خان نے 223A گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کی، اس سیکشن کو گورنر جنرل کا ایسنٹ حاصل نہیں تھا۔ انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ 1947 کی سیکشن 6 سب سیکشن 3 کے مطابق جب تک کسی بل کو گورنر جنرل کا ایسنٹ حاصل نہیں ہوگا، گورنر جنرل جب تک اس بل کو سائن نہیں کریں گے اس وقت تک وہ بل قانون نہیں بن سکتا۔ جو سیکشن 223A شامل کی گئی تھی گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 میں، اس کو سائن کیا تھا پریزیڈنٹ آف کانسٹیٹیوٹ اسمبلی نے رول 62 جو کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے رولز تھے، ان رولز کے مطابق۔ تو فیڈرل کورٹ نے یہ کہا کہ یہ جو فیصلہ کیا سندھ کورٹ نے اپنی جورسڈکشن کو کراس کرتے ہوئے کیا، چیف کورٹ سندھ کے پاس کوئی ایسا اختیار ہی نہیں تھا اس طرح کے معاملے کو سننے کا، اور اس طریقے سے چیف کورٹ سندھ کا فیصلہ سیٹ اسائیڈ کر کے گورنر جنرل کا فیصلہ بحال رکھا گیا، اور سپریمیسی جو ملک میں تھی وہ گورنر جنرل کو ملی بجائے کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے۔ ایک شخص کا فیصلہ درست قرار دیا گیا کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے مقابلے میں، اور وہ چیز، اس کیس کی وہ تاریخ آئے دن ہم کسی نہ کسی صورت ملک میں دیکھتے رہتے ہیں۔ اسی لیے اس فیصلے کو نظریہ ضرورت کہا جاتا ہے۔ فیصلہ نظریہ ضرورت کی بنیاد رکھنے والا فیصلہ تھا، اور مولوی تمیز الدین کے کیس میں جسٹس منیر احمد جو چیف جسٹس تھے اس وقت پاکستان کے، انہیں
نظریہ ضرورت کا بانی کہا جاتا ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے کوشش کی آسان الفاظ میں مولوی تمیز الدین خان کے کیس کو بیان کرنے کی، فیڈریشن آف پاکستان ورسز مولوی تمیز الدین خان۔ یہ کیس رپورٹڈ ہے، یہ ججمنٹ رپورٹڈ ہے PLD 1955 FC 240 پیج پہ۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ لیگل اویئرنس کے حوالے سے آنے والی ہر نئی ویڈیو پر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس، اللہ حافظ۔